कराची के इलाके रनछोड़ लाइन में जुबली चौक के करीब फायरिंग से पुलिस एहलकार शहीद, लाश अस्पताल मुंतकिल। शहीद एहलकार की शनाख्त अयूब के नाम से हुई। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़्वा पर पहुंच गई, शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ। लखी मरवत में पुलिस का सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन, फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द हलाक, मुतादिद दहशतगर्दों के जख्मी होने की इत्तला। पीटीआई का बानी से मुलाकात के लिए 5 रुकनी कमेटी तश्कील देने का फैसला। कमेटी मुलाकात करने वालों की फहरिस्त बनाएगी। फहरिस्त के अलावा कोई फर्द नहीं मिलेगा। मुलाकात की इजाजत न देने पर जेल हुकाम के खिलाफ अदालत से रुजू किया जाएगा, एलामिया जारी। वज़ीर आज़म ने ईरान से पाकिस्तानियों के कत्ल में मुलव्वस दहशतगर्दों को इबरतनाक सजा देने का मुतालबा कर दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ मरबूत हिकमत अमली पर जोर, मकतूलीन के लवाहिकीन से हमदर्दी का इजहार। वज़ीर दाखिला का भी इजहार ताज़ियत। ईरानी सिफारत खाने की सिस्तान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल की मजम्मत। दहशतगर्दी पूरे खत्ते के लिए खतरा करार, निमटने के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर। रहीम यार खान में कचामचका में पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ ऑपरेशन, कोश गैंग के ठिकानों का घेराव, पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। मुल्क भर के 20 अजला से हासिल 25 माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की मौजूदगी की तस्दीक। 21 से 27 अप्रैल तक इंसदादे पोलियो मुहिम चलाई जाएगी। 44,000 वालिदैन ने बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाने से इनकार कर दिया। 34,000 का ताल्लुक कराची से है। वफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल की मीडिया से गुफ्तगू। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर पाकिस्तान किसान राबता कमेटी का एहतजाज। हुकूमत से गंदम का रेट 4,000 रुपये मुकर्रर करने का मुतालबा। पास्को की निजकारी के खिलाफ नारेबाजी। भावलनगर में भी गंदम की खरीदारी न करने पर किसान सरापा एहतजाज। और पाकिस्तान सुपर लीग के सनसनीखेज मुकाबले जारी। आज कोयटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स की टीम्स रात 8 बजे रावलपिंडी में टकराएंगी। कराची के इलाके रनछोड़ लाइन में जुबली चौक के करीब फायरिंग से पुलिस एहलकार शहीद, लाश अस्पताल मुंतकिल। शहीद एहलकार की शनाख्त अयूब के नाम से हुई। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़्वा पर पहुंच गई, शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ। लखी मरवत में पुलिस का सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन, फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द हलाक, मुतादिद दहशतगर्दों के जख्मी होने की इत्तला। पीटीआई का बानी से मुलाकात के लिए 5 रुकनी कमेटी तश्कील देने का फैसला। कमेटी मुलाकात करने वालों की फहरिस्त बनाएगी। फहरिस्त के अलावा कोई फर्द नहीं मिलेगा। मुलाकात की इजाजत न देने पर जेल हुकाम के खिलाफ अदालत से रुजू किया जाएगा, एलामिया जारी। वज़ीर आज़म ने ईरान से पाकिस्तानियों के कत्ल में मुलव्वस दहशतगर्दों को इबरतनाक सजा देने का मुतालबा कर दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ मरबूत हिकमत अमली पर जोर, मकतूलीन के लवाहिकीन से हमदर्दी का इजहार। वज़ीर दाखिला का भी इजहार ताज़ियत। ईरानी सिफारत खाने की सिस्तान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल की मजम्मत। दहशतगर्दी पूरे खत्ते के लिए खतरा करार, निमटने के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर। रहीम यार खान में कचामचका में पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ ऑपरेशन, कोश गैंग के ठिकानों का घेराव, पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। मुल्क भर के 20 अजला से हासिल 25 माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की मौजूदगी की तस्दीक। 21 से 27 अप्रैल तक इंसदादे पोलियो मुहिम चलाई जाएगी। 44,000 वालिदैन ने बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाने से इनकार कर दिया। 34,000 का ताल्लुक कराची से है। वफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल की मीडिया से गुफ्तगू। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर पाकिस्तान किसान राबता कमेटी का एहतजाज। हुकूमत से गंदम का रेट 4,000 रुपये मुकर्रर करने का मुतालबा। पास्को की निजकारी के खिलाफ नारेबाजी। भावलनगर में भी गंदम की खरीदारी न करने पर किसान सरापा एहतजाज। और पाकिस्तान सुपर लीग के सनसनीखेज मुकाबले जारी। आज कोयटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स की टीम्स रात 8 बजे रावलपिंडी में टकराएंगी। कराची के इलाके रनछोड़ लाइन में जुबली चौक के करीब फायरिंग से पुलिस एहलकार शहीद, लाश अस्पताल मुंतकिल। शहीद एहलकार की शनाख्त अयूब के नाम से हुई। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़्वा पर पहुंच गई, शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ। लखी मरवत में पुलिस का सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन, फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द हलाक,
متعدد دہشت گردوں کے زخمی ہونے کی اطلاع۔ پی ٹی آئی کا بانی سے ملاقات کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ کمیٹی ملاقات کرنے والوں کی فہرست بنائے گی۔ فہرست کے علاوہ کوئی فرد نہیں ملے گا۔ ملاقات کی اجازت نہ دینے پر جیل حکام کے خلاف عدالت سے رجوع کیا جائے گا، اعلامیہ جاری۔ وزیر اعظم نے ایران سے پاکستانیوں کے قتل میں ملوث دہشت گردوں کو عبرت ناک سزا دینے کا مطالبہ کر دیا۔ دہشت گردی کے خلاف مربوط حکمت عملی پر زور، مقتولین کے لواحقین سے ہمدردی کا اظہار۔ وزیر داخلہ کا بھی اظہار تعزیت۔ ایرانی سفارت خانے کی سیستان میں 8 پاکستانیوں کے قتل کی مذمت، دہشت گردی پورے خطے کے لیے خطرہ قرار، نمٹنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر زور۔ رحیم یار خان میں کچامچکا میں پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف آپریشن، کوش گینگ کے ٹھکانوں کا گھیراؤ، پولیس اور ڈاکوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ۔ ملک بھر کے 20 اضلاع سے حاصل 25 ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق۔ 21 سے 27 اپریل تک انسداد پولیو مہم چلائی جائے گی۔ 44,000 والدین نے بچوں کو پولیو ویکسین پلانے سے انکار کر دیا۔ 34,000 کا تعلق کراچی سے ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو۔ لاہور پریس کلب کے باہر پاکستان کسان رابطہ کمیٹی کا احتجاج، حکومت سے گندم کا ریٹ 4,000 روپے مقرر کرنے کا مطالبہ، پاسکو کی نجکاری کے خلاف نعرے بازی، بہاول نگر میں بھی گندم کی خریداری نہ کرنے پر کسان سراپا احتجاج۔ اور پاکستان سپر لیگ کے سنسنی خیز مقابلے جاری، آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کی ٹیمز رات 8 بجے راولپنڈی میں ٹکرائیں گی۔ کراچی کے علاقے رنچھوڑ لائن میں جبلی چوک کے قریب فائرنگ سے پولیس اہلکار شہید، لاش اسپتال منتقل۔ شہید اہلکار کی شناخت ایوب کے نام سے ہوئی۔ پولیس کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی، شواہد اکٹھے کرنے میں مصروف۔ لکی مروت میں پولیس کا سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک، متعدد دہشت گردوں کے زخمی ہونے کی اطلاع۔ پی ٹی آئی کا بانی سے ملاقات کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ کمیٹی ملاقات کرنے والوں کی فہرست بنائے گی۔ فہرست کے علاوہ کوئی فرد نہیں ملے گا۔ ملاقات کی اجازت نہ دینے پر جیل حکام کے خلاف عدالت سے رجوع کیا جائے گا، اعلامیہ جاری۔ وزیر اعظم نے ایران سے پاکستانیوں کے قتل میں ملوث دہشت گردوں کو عبرت ناک سزا دینے کا مطالبہ کر دیا۔ دہشت گردی کے خلاف مربوط حکمت عملی پر زور، مقتولین کے لواحقین سے ہمدردی کا اظہار۔ وزیر داخلہ کا بھی اظہار تعزیت۔ ایرانی سفارت خانے کی سیستان میں 8 پاکستانیوں کے قتل کی مذمت، دہشت گردی پورے خطے کے لیے خطرہ قرار، نمٹنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر زور۔ رحیم یار خان میں کچامچکا میں پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف آپریشن، کوش گینگ کے ٹھکانوں کا گھیراؤ، پولیس اور ڈاکوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ۔ ملک بھر کے 20 اضلاع سے حاصل 25 ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق۔ 21 سے 27 اپریل تک انسداد پولیو مہم چلائی جائے گی۔ 44,000 والدین نے بچوں کو پولیو ویکسین پلانے سے انکار کر دیا۔ 34,000 کا تعلق کراچی سے ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو۔ لاہور پریس کلب کے باہر پاکستان کسان رابطہ کمیٹی کا احتجاج، حکومت سے گندم کا ریٹ 4,000 روپے مقرر کرنے کا مطالبہ، پاسکو کی نجکاری کے خلاف نعرے بازی، بہاول نگر میں بھی گندم کی خریداری نہ کرنے پر کسان سراپا احتجاج۔ اور پاکستان سپر لیگ کے سنسنی خیز مقابلے جاری، آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کی ٹیمز رات 8 بجے راولپنڈی میں ٹکرائیں گی۔